अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं सिमरी और आप देख रहे हैं सिमरी ऑफिशियल यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, आज दो ऐसी खबरें हैं जिन्होंने मेरा तो कलेजा कम से कम ठंडा कर दिया और आप भी जब सुनेंगे तो आपके भी दिल को तस्कीन पहुंचेगी। नाज़रीन, एक खबर तो यह है कि स्वीडन के अंदर एक मलऊन जो इराकी शहरी था जिसने कुरान पाक की पैदर पे लगभग 4 बार जो वो बेहुरमती की थी, उसको अपने अंजाम तक पहुंचा दिया गया, यानी कि उसको कत्ल कर दिया गया। इसके बारे से क्या तफसीलात हैं ये हम आपको आज के व्लॉग के अंदर बताएंगे। और दूसरी खबर वो मुल्तान शहर की एक वीडियो है जो गुज़िश्ता 2 रोज से जो वो वायरल है और उसके अंदर यह है कि एक शहरी को पुलिस का एसएचओ जो है वो बदतरीन तशद्दुद का निशाना बनाता है और आज वो जो अफसर एसएचओ है वो आज जेल के अंदर पहुंच गया, उसको गिरफ्तार कर लिया गया। तो क्या कुछ तफसीलात हैं ये आज के व्लॉग के अंदर हम आपको बताएंगे। आगे बढ़ने से पहले आपसे एक रिक्वेस्ट होगी कि अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो काइंडली आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को जरूर प्रेस कीजिएगा। नाज़रीन, पहले मुल्तान के हवाले से जो वाकया हुआ था उसके ऊपर बात कर लेते हैं और फिर मैं आता हूं उस मलून की जानिब कि जिसने कुरान पाक की बार बार बेहुरमती की और वो अपने शदीद किस्म के इंजाम को पहुंच गया और उसके ऊपर मैं बात करता हूं। पहली तो बात यह कि गुज़िश्ता रोज आपने देखा एक वीडियो जो है वो वायरल की हुई है सोशल मीडिया के ऊपर, जिसके ऊपर एक बुजुर्ग शहरी मोटर बाइक के ऊपर जा रहा होता है और पुलिस एहलकार उसको गर्दन से पकड़ के चलते मोटरसाइकिल से नीचे फेंक देता है। ये वीडियो आप अपनी स्क्रीन के ऊपर भी देख रहे हैं। अच्छा, उसमें यह है कि बताया जा रहा है कि वहां पे वो क्रिकेट का मैच था, उसका प्रोटोकॉल था खिलाड़ियों के लिए, तो रोड को जो है वो साफ किया गया था। अब ये एक बुजुर्ग शहरी मोटरसाइकिल के ऊपर आ रहा है तो पुलिस का एसएचओ दौड़ता है, उसे रोकता नहीं है बल्कि चलती हुई बाइक से उसको गर्दन से पकड़ के फर्श जो जमीन है यानी कि रोड के ऊपर पटक देता है और फिर उसके ऊपर बदतरीन तशद्दुद करता है। अब ये वीडियो वायरल हो गई और इसके ऊपर वजीर आला पंजाब मरीम नवाज साहिबा ने एक्शन लिया, नोटिस लिया। नोटिस लेके फौरी तौर पर जब वो आईजी पंजाब को कहा कि आप इसकी रिपोर्ट जो है वो जमा कराएं और इसके खिलाफ आप कार्रवाई करें। अब पहली कार्रवाई का जो नतीजा हमारे सामने आ गया वो ये आया है कि फौरी तौर पर इस एसएचओ को गिरफ्तार करके जो है वो गिरफ्तार कर लिया गया, अरेस्ट कर लिया गया और आगे अब इससे तफ्तीश जो है वो होगी। कहने का मतलब यह है कि ये तो एक वीडियो थी, अगर वीडियो ना बनती तो शायद इस बुजुर्ग शहरी को, जिसका कोई कसूर नहीं था, कसूर सिर्फ इतना था कि वो एक आम शहरी था, सड़क के ऊपर मोटरसाइकिल के ऊपर जा रहा था, उसके पास कोई बड़ी गाड़ी नहीं थी। जैसे वो कई खवातीन थी ना जो कर्नल की बीवी थी और दूसरी थी जो ऐसे पुलिस एहलकारों को लंबी चौड़ी किस्म की वो गालियां भी देती हैं, उनकी इंसल्ट भी करती हैं, उनको गरिबान से भी पकड़ती हैं। वहां पर ये पुलिस वाले बोलने के काबिल नहीं रहते, लेकिन जब एक मजलूम किस्म का एक शहरी जा रहा है, इन्हें पता है मोटरसाइकिल के ऊपर जा रहा है, एक बेचारा गरीब है और उसको चलते हुए मोटर बाइक से उतार के नीचे सड़क के ऊपर फेंक के उसके ऊपर तशद्दुद किया गया। और अगर ये वीडियो वायरल ना होती तो मेरे ख्याल में इस शहरी को जो है वो इंसाफ नहीं मिलना था। अब ये वीडियो वायरल हो गई, मरीम नवाज साहिबा तक पहुंची, उन्होंने इसके ऊपर एक्शन लिया। एक्शन लेके आईजी को भी बता दिया कि इसकी रिपोर्ट जो वो आप जमा करें और इसके खिलाफ जो वो कानूनी कार्रवाई करें। इसके ऊपर मरीम नवाज साहिबा ने कहा ये इंतहाई अफसोसनाक जो वो वाकया है, पुलिस को किसी शहरी के ऊपर तशद्दुद का कोई हक नहीं। सर, यहाँ पाकिस्तान के अंदर तो हक ही पुलिस के पास है, किसी को भी आप वो उठा के उसके ऊपर तशद्दुद करे, कोई पूछने वाला नहीं है। बल्कि बाज टाइम तो ऐसा होता है कि इनके तशद्दुद की वजह से, तशद्दुद कोई छोटा मोटा अगर कोई चोरी का भी केस है ना, उसके अंदर भी कई लोग पकड़े गए और वो जेलों के अंदर से उनकी लाशें बाहर आई। यानी कि छोटे मोटे केस हैं उनके ऊपर भी इनको इतना लोगों के ऊपर तशद्दुद होता है कि उनकी लाशें बाहर आती हैं। और पंजाब के अंदर तो ऐसे केसेस जो है वो रोजाना आपको सुनने को मिलते हैं। अगर रोजाना ना भी हो तो हफ्ते के अंदर 1-2 केसेस आपको ऐसे आपको मोबाइल के ऊपर जो है वो मिल जाएंगे। अच्छा, फिर इसके ऊपर मरीम नवाज साहिबा ये कहती हैं कि शहरियों के साथ इज्जत और एहतराम के साथ पुलिस को जो है वो पेश आना चाहिए। ये जो एसएचओ हैं इनके खिलाफ सख्त किस्म की कार्रवाई की जाए। अब तो ये एक वाकया है जो कि रिपोर्ट हुआ क्योंकि इसकी वीडियो वायरल हो गई थी और अगर वीडियो वायरल ना होती तो आपको पता है ये पाकिस्तान है, रोजाना कितने लोग होते हैं जो पुलिस के तशद्दुद का निशाना बनते हैं, पुलिस की बदमाशी का जो है वो निशाना बनते हैं और फिर उनका कोई पूछने वाला भी नहीं होता है। और जो इनके पेटी साथी होते हैं वो ऐसे मजलूमों की कभी दरख्वास्त भी नहीं लेते हैं। एफआईआर तो दूर की बात है ना, दरख्वास्त भी जो है वो नहीं ली जाती है, उल्टा मजलूम को थाने के अंदर बंद करके उसकी छितर परेड जो है वो की जाती है। अब आते हैं दूसरे मामले के ऊपर, बड़ा अहम है और वो ये है कि आपने सुना होगा ये 2023 का वाकया है। 28 जून 2023 को मेरे ख्याल में आखिरी बार ये इराकी शहरी है, 38 साल इराकी शहरी है जिसका नाम है सलमान मुम्मी का इसका नाम है और ये मजहब के लिहाज से ईसाई है।
اس نے کوئی 4 بار جو ہے وہ سویڈن کے اندر قرآن پاک کی اس ملعون شخص نے جو ہے وہ بے حرمتی کی ہے، اور اس نے جب بے حرمتی کی تو پوری دنیا کے مسلمانوں کے ظاہر ہے جو جذبات تھے ان کو مجروح کیا، اس کو ٹھیس پہنچائی ہے، اور پھر اس کے بعد آپ کو یاد ہوگا کہ سویڈن کے اندر اس کے خلاف مقدمہ بھی ہوا تھا، اور پوری دنیا کے اندر احتجاجی مظاہرے کیے گئے تھے، اور اس سے کافی معاملات جو ہے وہ کچھ ملکوں کے اندر زیادہ خراب بھی ہو گئے تھے۔ اب اس نے کوئی ایک بار ایسا نہیں کیا، بار بار یہ قرآن کو نظر آتش کرتا تھا، اور آخری بار اس نے جو کیا تھا قرآن پاک کو نظر آتش کیا تھا وہ اس نے کیا تھا جی، اس نے ایک مسجد ہے، یہ اسٹاک ہوم کے باہر ایک مسجد ہے، اس مسجد کے باہر جا کے اس نے قرآن پاک کو اٹھایا، وہ فوٹو بھی آپ دیکھ رہے ہوں گے، اس نے قرآن پاک کو اٹھایا اور وہاں پہ اس نے آگ لگائی تھی، یہ اس کی آخری بار تھی، اور پھر اس کے بعد مقدمہ چلا۔ اب یہ جو جمعرات گزری ہے نا، اس جمعرات کو اس کا فیصلہ آنا تھا، لیکن بدھ کی رات ہی جو خبریں آ رہی ہیں، یہ وہاں پہ سویڈن کے اندر موجود تھا، بیسیکلی عراقی شہری ہے، اور یہ اپنے اپارٹمنٹ کے اندر موجود تھا، وہاں پہ یہ لائیو سٹریم کر رہا تھا ٹک ٹاک کے اوپر، اور کچھ نوجوان آئے، کچھ بتا رہے ہیں 4 ہیں 5 ہیں، وہ آئے، انہوں نے فائرنگ کر کے اس ملعون کو ختم کر دیا، یعنی کہ واصل جہنم جو ہے وہ کر دیا۔ زمین کے سینے کے اوپر یہ شخص بوجھ تھا جس نے اللہ کے دین کی، اللہ کی کتاب کی ایسے بے حرمتی کی، اور کئی بار کی، اور 2023 کے اندر پے در پے کی۔ اچھا، اس نے جو ڈنمارک ملک ہے جس کے اندر کئی بار نعوذ باللہ ہمارے نبی کے جو وہ خاکے بنائے گئے، مختلف میگزین کے اندر وہ پبلش بھی ہوئے، تو اس ڈنمارک کے اندر جا کے نا اس نے رہنے کی درخواست دی تھی کہ وہاں پر اس کو جو ہے وہ رہنے کی اجازت دی جائے، تو وہاں کی پولیس نے اس کو گرفتار کر کے سویڈن کے اندر واپس بھیج دیا تھا، چونکہ سویڈن کا یہ کہنا ہے کہ ہم جو ہے وہ جو اظہار رائے ہے اس کے اوپر پابندی نہیں لگا سکتے، تو اس کی وجہ سے یہ جہاں پر بھی قرآن پاک کو ہاتھ میں پکڑ کے پروٹیسٹ کرتا تھا، وہاں کی پولیس جو ہے وہ اس کو سیکیورٹی دیتی تھی۔ آپ نے وہ فوٹو دیکھا ہوگا جس کے اندر یہ قرآن پاک کو نظر آتش کرنے سے پہلے ہاتھ میں پکڑا ہوتا ہے، تو یہ شخص جو ہے وہ اس وقت وہاں پہ اس کی جو سیکیورٹی پہ مامور ہوتی ہے وہ وہاں پولیس ہوتی ہے۔ اب یہ چلا گیا، اس نے جو کمایا اب یہ اگلے جان جا کے اس کا بھگتے گا، لیکن اصل بیسک چیز یہ ہے کہ اگر آپ مسلمان نہیں ہیں، آپ کو اسلام پسند نہیں ہے، تو آپ ایسا کریں، آپ اسلام کو نہ ایکسپٹ کریں۔ آپ کو اگر یہ بلیو ہے کہ آپ کا جو دین ہے وہ سب سے بہتر ہے، تو آپ دلائل دیں، دلائل دے کے ثبوت کے ساتھ آپ لوگوں کو قائل کریں، وہ الگ چیز ہوتی ہے۔ ہمارے جو مسلمان جو سکالر ہیں، مذہبی سکالر ہیں، ڈاکٹر ذاکر نائک کو ہی لیجئے، وہ کسی کے دین کے اوپر حملہ نہیں کرتے، کسی کے دین کی مقدس جو کتابیں ان کو نہیں جلاتے، نہ ہی مقدس جو علامتیں ان کو جو ہے وہ برا بلا کہتے ہیں۔ تو یہ اللہ نے بھی منع کیا ہوا ہے کہ آپ جو کافروں کے دین کو بھی مسلمانوں کو تنبیہ کر کے کہا گیا ہے کہ آپ کافروں کے دین کی بھی تصدیق نہ کریں، ان کے خداؤں کو بھی برا بلا نہ کہیں، اور اگر آپ کو کسی کا دین نہیں پسند تو آپ اس کے دین کو نہ چھیڑیں، اس کے دین کو آپ اپنائیں نہیں۔ لیکن یہ کون سا طریقہ ہے کہ آپ جو ہے وہ آپ کو ایک دین پسند نہیں ہے اور اس شخص کا یہ کہنا ہے کہ مجھے مسلمانوں سے کوئی پرابلم نہیں ہے، نہ ہی مسلمانوں کو میں ٹارگٹ کر رہا ہوں، مجھے دین اسلام سے پرابلم ہے، اس لیے میں یہ سارا کچھ کر رہا ہوں۔ یہ اس کی سٹیٹمنٹ تھی۔ خیر، اس نے جو کچھ کیا، پھر ظاہر اس سے پہلے بھی دنیا کے اندر کئی ایسے ملعون دنیا کے اندر آ چکے ہیں جن کا انجام بدترین ہوا ہے، بدترین قسم کے انجام سے اللہ پاک نے ان کو دوچار کیا ہے، اور یہ شخص بھی یعنی کہ اس نے جو 4 بار قرآن پاک کی بے حرمتی کی، ظاہر کوئی مسلمان اٹھے ہوں گے، پھر انہوں نے اس کا جو ہے وہ خاتمہ کر دیا۔ یہ خبر جب میں نے پڑھی ہے اور سنی ہے، یقین کریں دل کو بڑا سکون پہنچا ہے، اور امید ہے کہ آپ نے بھی یہ سننے کے بعد آپ کو بھی، آپ کے دل کو بھی سکون آیا ہوگا۔